अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबशर अली है और मैं ITC IoT में ट्रेनर हूं और आज हम आपकी मुलाकात ITC इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के डायरेक्टर चौधरी अहमद बुरहान से करवाते हैं और ITC IoT के अगराज़ व मकासद के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपका? जी वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपसे कुछ सवालात करने हैं ICT इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के बारे में, जो कि बहुत से स्टूडेंट की जानिब से आए हैं। जी बिल्कुल, आप पूछें, शुरू करें। तो सर ये है कि ITC इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी क्या है? जी ITC इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी बेसिकली कायम किया गया है शॉर्ट प्रैक्टिकल ट्रेनिंग्स देने के लिए। इसमें हम शॉर्ट प्रैक्टिकल्स ट्रेनिंग दे रहे हैं वेब डेवलपमेंट में, मोबाइल ऐप डेवलपमेंट में, ग्राफिक डिज़ाइनिंग में, वीडियो एडिटिंग एंड अदर शॉर्ट कोर्सेज। इसका बुनियादी मकसद ये है कि इसमें हम थ्योरेटिकल नॉलेज ना दें, बल्कि हम प्रैक्टिकल ट्रेनिंग, प्रैक्टिकल स्किल्स वो हम स्टूडेंट्स को दें ताकि वो अपना करियर वो जल्द से जल्द शुरू कर सकें। सर ये बताएं कि कोर्स और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग में क्या फ़र्क है? देखिए, कोर्स जो होता है वो थ्योरेटिकल नॉलेज पर बेस करता है, जबकि जो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग होती है वो प्रैक्टिकल स्किल्स, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, प्रैक्टिकल नॉलेज वो गेन करते हैं आप लोग। उसमें जो थ्योरेटिकल कोर्स है उसमें करने के बाद आप जॉब नहीं शुरू कर सकते। आपको कोर्स करने के बाद मुख्तलिफ जो है आपको इंटर्नशिप्स करनी पड़ती हैं, एक या एक से ज़्यादा। इससे स्टूडेंट्स हैं उनका टाइम, वक्त और पैसा ज़ाया होता है। इसको सम अप करने के लिए हमने मार्केट में प्रैक्टिकल ट्रेनिंग्स लॉन्च की हैं, जो कि पाकिस्तान में पहली दफ़ा हैं, कि जो फोकस करेंगी स्टूडेंट्स की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के ऊपर। आप जो है वेब डेवलपमेंट में, मोबाइल ऐप डेवलपमेंट में, ग्राफिक डिज़ाइनिंग में, डिजिटल मार्केटिंग में, उसमें आप प्रैक्टिकल ट्रेनिंग्स ले सकते हैं और इमीडिएटली आप ट्रेनिंग ख़त्म करने के बाद जॉब शुरू कर सकते हैं। ऐसा कोई इदारा अभी तक नहीं है कि जहाँ से आप प्रैक्टिकल ट्रेनिंग लेके आप वो शुरू कर सकते। तो कोर्स जो है वो हमने डिफ़ाइन कर दिया कि वो थ्योरेटिकल नॉलेज है, प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है। प्रैक्टिकल स्किल आपको ज़रूरत, स्टूडेंट्स को ज़रूरत होती है प्रैक्टिकल स्किल, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस की, जो कि इंडस्ट्री में एम्प्लॉयर आपसे मांगता है। थ्योरी जो है, थोड़ी थ्योरेटिकल नॉलेज आप लेके कोई बंदा आपको जॉब नहीं देगा। इससे स्टूडेंट्स का कीमती वक्त, पैसा और एनर्जी ज़ाया होती है। तो ये बुनियादी फ़र्क है। क्या वाकई सर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करने के बाद किसी भी इदारे में इंटर्नशिप या कोई कोर्स करने की ज़रूरत तो नहीं पड़ती ना? क्योंकि हमने ये पहली बार सुना है कि प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के बाद कोई इंटर्नशिप करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जी बिल्कुल, इसी वजह से ही हमने आपको ये बताया कि दिस इज़ फॉर द फर्स्ट टाइम इन पाकिस्तान वी हैव इंट्रोड्यूस्ड प्रैक्टिकल ट्रेनिंग्स। इसमें कोर्स और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग स्टूडेंट को इस हद तक हम उसे ट्रेन करते हैं, वो रेगुलर ट्रेनिंग करता है 6 to 8 आवर्स पर डे। तो जब आप खुद देखें कि जब वो 1 से 2 माह या 3 माह प्रैक्टिकल ट्रेनिंग सुबह से लेकर शाम तक लाइव प्रोजेक्ट्स पे काम करेगा, तो उसको फिर इंटर्नशिप की ज़रूरत नहीं रहती। तो हम उसे इतना एम्पावर करते हैं कि वो हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस हासिल करता है और उसके बाद सर्टिफिकेशन उसे दी जाती है, इंटर्नशिप की नहीं बल्कि प्रैक्टिकल ट्रेनिंग की, कि जिस दिन वो अपनी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग ख़त्म करे अगले दिन वो जॉब शुरू कर सके। यही इसका सबसे बड़ा एज है हमारे प्रोग्राम का। प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का पाकिस्तान और IT इंडस्ट्री को क्या फ़ायदा है? देखिए, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग अभी क्या हो रहा है, इदारे जो हैं वो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग जो है स्टूडेंट्स को नहीं देते या ट्रेनिंग्स को नहीं देते, उन्हें सिर्फ थ्योरेटिकल बेस्ड नॉलेज दे दिया जाता है। जब वो इंडस्ट्री में आते हैं तो उन्हें जॉब्स नहीं मिलती। कोई भी किसी भी एम्प्लॉयर के पास आप जाएंगे तो वो कहेगा कि आपका लाइव प्रोजेक्ट्स के ऊपर हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस है या नहीं है। वो आपसे एविडेंस मांगता है, आपसे पोर्टफोलियो मांगता है, जो कि आपके पास नहीं होता। तो इस वजह से जब आप वो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग लेंगे तो आप प्रैक्टिकल ट्रेनिंग लेके आप कल को जाके इमीडिएटली IT इंडस्ट्री में जॉब शुरू कर सकते हैं। इससे उस स्टूडेंट का टाइम, वक्त, पैसा, जो मैंने पहले भी आपको उसमें जवाब दिया, वो ज़ाया नहीं हो। और जाहिर है कि जब ज़्यादा से ज़्यादा स्किलफुल लोग और प्रैक्टिकली ट्रेंड लोग इंडस्ट्री में जाएंगे तो इंडस्ट्री ग्रो करेगी। जब इंडस्ट्री ग्रो करेगी तो पाकिस्तान ग्रो करेगा। तो इससे फिर हमारा जो यूथ है, ये एक यूथ एम्पावरमेंट प्रोग्राम है, तो हमारी यूथ जो है वो सही सिमत की तरफ जा सकती है। और सही सिमत हो तो मंजिल आसान है, अगर सिमत ही गलत है तो फिर आपकी मंजिल भी दूर और मुश्किल होती चली जाती है। ITC इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी किस किस फील्ड में प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करवा रहा है? देखिए, हमारे पास डिफरेंट शॉर्ट प्रैक्टिकल ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं। इसमें वेब डेवलपमेंट आ जाता है, फिर मोबाइल ऐप डेवलपमेंट है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन है, डिजिटल मार्केटिंग है, ग्राफिक डिजाइनिंग है, वीडियो एडिटिंग है और कंटेंट राइटिंग है। इसमें हम मेन इन कोर्सेज पर फोकस कर रहे हैं। ITC IoT में प्रैक्टिकल ट्रेनिंग कैसे करवाई जाती है?
دیکھیں اس میں ہم ایک سینئر انسٹرکٹر جو ہیں یا سینئر ٹرینر جو ہیں، جس طرح کوئی ویب ڈیولپر ہے، اگر اس نے ویب ڈیولپمنٹ میں پریکٹیکل ٹریننگ لینی ہے تو اس میں سینئر انسٹرکٹر کی زیر نگرانی جو اسٹوڈنٹ ہے وہ 6 to 8 hours ایوری ڈے پریکٹس کرتا ہے 5 days a week، اور تقریباً جو بھی اس کا ٹائم پیریڈ ہے 2 months ہے 3 months ہے، تو وہ لائیو انوائرمنٹ میں لائیو پروجیکٹس کے اوپر ہینڈ آن ایکسپیرینس لیتا ہے، تو اسے پروفیشنل انوائرمنٹ میں کام کرنے کا موقع ملتا ہے۔ دس از دا وے جو ہم پریکٹیکل ٹریننگس دیتے ہیں۔ کیا سر یہ صرف فزیکل ہے یا آن لائن بھی ہے؟ کیونکہ پاکستان میں اگر کسی اور شہر سے کوئی کرنا چاہے تو کیا یہ فیسلٹی ان کے لیے ہے آن لائن کی؟ جی بالکل، یہی تو اس کا فائدہ ہے۔ اس میں ہم نے لائیو کلاسز 1-to-1 ٹریننگ بھی ہے، پروگرامز کہ آپ پاکستان کے کسی بھی شہر میں بیٹھ کر یہ ٹریننگز لے سکتے ہیں۔ آپ لاہور ہیں، فیصل آباد میں ہمارے کیمپسز ہیں جو ہمارے لائیو جا کے آن کیمپس ٹریننگ لے سکتے ہیں، بلکہ لائیو اگر آپ نے کلاسز لینی تو 1-to-1 آپ پاکستانی کسی بھی حصے سے بیٹھ کے ٹرینر ہم ارینج کر سکتے ہیں اور آپ پریکٹیکل ٹریننگ لے سکتے ہیں۔ کیا ITC IoT پریکٹیکل ٹریننگ اور کورس دونوں ایک ہی ساتھ کروا رہا ہے؟ جی بالکل، اس میں کورس اور پریکٹیکل ٹریننگ یہ دونوں ہی ساتھ ساتھ کروائے جا رہے ہیں، اور زیادہ ایمفیسس جو ہے وہ دیا جا رہا ہے اس کی پریکٹیکل ٹریننگ کے اوپر، پریکٹیکل اسپیکٹ کے اوپر، پریکٹیکل سکلز گین کرنے کے بارے میں۔ ITC IoT میں پریکٹیکل ٹریننگ کے بعد اسٹوڈنٹ کو آپ جاب کے لیے خود ریفر کریں گے یا وہ اس قابل ہو جائے گا کہ وہ خود ہی جاب فائنڈ کر سکتا ہے؟ دیکھیں اس میں دونوں پروسیسز ہو سکتے ہیں۔ اگر وہ پریکٹیکل ٹریننگ حاصل کرتا ہے تو وہ ہم اسے اس حد تک اسے ٹرین کر دیتے ہیں کہ وہ انڈسٹری میں کہیں پہ جا کے اچھی جاب کر سکتا ہے، اور اگر ہمارے پاس کوئی کمپنی میں، ہماری IT کمپنی بھی ہے، اگر ہمارے پاس کوئی ویکینسی ہے ہم بھی اس کو دے سکتے ہیں۔ ہمارے پاس جو ٹرینیز آئے تھے کچھ کو ہم نے پروموٹ کر کے وہ ٹیم لیڈرز ہمارے کمپنی میں بنے ہیں، یو کین سی ہے۔ اور باقی یہ ہے کہ ہم اس کو اتنا ہینڈز آن ایکسپیرینس دے کے اس کو اتنا امپاور کر دیتے ہیں کہ وہ وائل ٹریننگ، ہمارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جنہیں وائل ٹریننگ ہی جابس کی آفر ہو گئی، تو ظاہر ہے کہ جب ان کی ایک ہینڈز آن پریکٹیکل ٹریننگ ایک لائیو انوائرمنٹ میں، پروفیشنل انوائرمنٹ میں کی جا رہی ہوگی تو وہ لوگ انڈسٹری میں کام کرنے کے قابل ہو جائیں۔ تو یس، ہم انہیں ریفر بھی کر سکتے ہیں، وہ جاب بھی انڈسٹری میں جا کے تلاش کر سکتے ہیں، ہم بھی انہیں امپلائی کر سکتے ہیں، اور وہ ایک فری لانسنگ پلیٹ فارم پہ بھی جا سکتے ہیں کہ وہ اپنا پریکٹیکل ٹریننگ کر کے ایک فری لانسنگ کریئر بھی شروع کر سکتے ہیں۔ اگر وہ انہیں انڈسٹری میں جاب نہیں انہوں نے کرنی تو وہ فری لانسنگ یا ورک یا جاب، دیر آر لاٹ آف platforms they can start working right after finishing the course یا training۔ کیا پریکٹیکل ٹریننگ کے بعد ITC انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی اسٹوڈنٹ کو سرٹیفکیٹ وغیرہ دیتی ہے؟ جی بالکل، اس میں جب وہ ٹریننگ کمپلیٹ کرتا ہے اس کے ساتھ ایک رپورٹ جس میں ٹرانسکرپٹ ہوتا ہے وہ بنتی ہے، اور اس کے بعد پھر اسے ایک پریکٹیکل ٹریننگ سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے جو وہ اپنے امپلائر کو جا کے آگے پریزنٹ کر سکتا ہے۔ سر، ایک اسٹوڈنٹ کی جانب سے اسپیشل کویشچن آیا ہے کہ ITC انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کورس میں ہی پریکٹیکل ٹریننگ کروا رہی ہے یا اس کے لیے کوئی ہڈن چارجز یا ایکسٹرا چارجز وغیرہ ہیں؟ نہیں، یہی اس پروگرام کی خوبصورتی ہے۔ دیکھیں اس میں کورس کی فیس میں ہی ہم پریکٹیکل ٹریننگز اسٹوڈنٹس کو دے رہے ہیں، اس میں کسی قسم کے کوئی ہڈن چارجز یا ایکسٹرا چارجز نہیں ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ جو دوسرے ادارے ہیں وہ پریکٹیکل ٹریننگ اور کورس کی الگ الگ فیس لیتے ہیں یا ان دونوں کی کمبائن ڈبل فیس لے لیتے ہیں۔ کیا ادھر وہ والا حساب تو نہیں ہے کہ ڈبل چارجز کیے جائیں گے یا بعد میں کوئی ان کو ایکسٹرا چارجز وغیرہ کرنے پڑیں گے؟ نہیں بالکل نہیں ہے، آپ مارکیٹ میں فیس چیک کر سکتے ہیں جو مارکیٹ میں اچھے اداروں کی فیس ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ جو ایک نارمل فیس ہم نے رکھی ہیں اور اس میں آپ کورس کی فیس میں ہی پریکٹیکل ٹریننگز کروائی جا رہی ہیں اس وقت، کیونکہ ہم اس کو پروموٹ کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس کو تاکہ زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ پریکٹیکل ٹریننگز کی طرف آئیں، نہ کہ وہ تھیوریٹیکل نالج کی طرف جائیں۔ سر لاسٹ ون یہ کویشچن ہے کہ آپ پاکستان کے اسٹوڈنٹ کو کوئی کہنا چاہیں، ان کے لیے کوئی پیغام ہو آپ کے پاس؟ جی بالکل، یہ میں پاکستانی اسٹوڈنٹس جو ہیں آل اوور پاکستان میں یہ کہوں گا کہ پریکٹیکل ٹریننگز جو ہیں ان کی طرف وہ آئیں، پریکٹیکل ٹریننگز حاصل کریں، پریکٹیکل سکلز، پریکٹیکل ٹریننگ، بیکاز یہی انڈسٹری کی ضرورت ہے۔ یہ بڑے بڑے انسٹیٹیوٹس ہیں ہمارے پاس، یہ میں شیئر کرنا چاہوں گا کہ بڑے بڑے اداروں سے لوگ آتے ہیں، اب وہ ڈگریز لے کے آتے ہیں لیکن ڈیولپمنٹ نہیں کر سکتے، وہ ایک ویب سائٹ تک نہیں بنا سکتے، تو موبائل ایپ جو ہے وہ نہیں بنا سکتے۔ اب یہ بڑا ایک المیہ ہے کہ آپ 4 سال ڈگری کا پروگرام کرنے کے بعد اور اپنا ٹائم اور جو ہے پیسہ لگانے کے بعد اگر آپ اسکلفل نہیں ہیں تو اس میں آپ پھر دیکھیں کہ جو ہے یہ بہت نقصان ہے اس اسٹوڈنٹ کے لیے، اس کی فیملی کے لیے، انڈسٹری کے لیے اور پاکستان کے لیے۔ اگر ہم نے یہ شارٹ ٹریننگز ابھی شروع کی ہیں تو اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ وہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پریکٹیکل ٹریننگ دے کے انڈسٹری میں کھپایا جا سکے اور وہ لوگ ایک روشن مستقبل کا آغاز کر سکیں۔ تھینک یو سو مچ اپنا قیمتی ٹائم دینے کے لیے۔ جی بہت بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو ویری مچ۔